अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाज़िया ज़ीशान। आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पॉलिटिकल ख़बरों पे तो एनालिसिस आप मेरा सुनते हैं। ज़रूरी है कि मुल्की सियासी हालात से आपको मैं वाकिफ़ रखूं, लेकिन इसके साथ साथ माशरे में क्या हो रहा है, हमारी माशरे में हमारे बेहिसी कितनी बढ़ गई है कि किसी की माँ बहन बेटी के साथ ज़्यादती होती है, किसी को अगवा कर लिया जाता है, किसी की छोटी बच्ची को पकड़ के उसका रेप कर दिया जाता है, बाद में कत्ल कर दिया जाता है। लाश कभी नहर से मिलती है तो कभी खेतों से मिलती है। ये वाक़यात तसलसल से इतने ज़्यादा हो रहे हैं कि शायद अब किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ से एक मुआशरे की जो तनज़ुली है, मुआशरा जो है यहाँ से जो है ना वो ख़राबी की तरफ जो है ना वो बढ़ना शुरू हो जाता है। फिर उसको इस चीज़ से भी फ़र्क नहीं पड़ता कि ये वाक़यात कल को हमारी भी किसी माँ बहन बेटी के साथ हो सकते हैं। चंद रोज़ पहले जो खबर आई कि डिफेंस से एक लड़की को अगवा किया गया। वाक़या कुछ ऐसे था कि एक लड़की जॉब करके शाम को दफ्तर से निकली। दफ्तर के बाहर ही पार्किंग स्टैंड था जहाँ पर ज़ाहिर है सब लोग गाड़ियाँ खड़ी करते हैं। उसकी सीसीटीवी फुटेज मौजूद है। उस सीसीटीवी फुटेज में साफ देखा जा सकता है कि वो लड़की किस तरह दफ्तर से निकलती है छुट्टी के टाइम, गाड़ी की तरफ बढ़ती है। एक रोड का फ़र्क है, थोड़ा सा रोड क्रॉस करती है, गाड़ी की तरफ बढ़ती है, गाड़ी का भी दरवाज़ा वो खोलती है तो साथ ही एक टिसॉन गाड़ी जो है ना वो आकर उसकी गाड़ी जहाँ पार्किंग में खड़ी होती है उसके बिल्कुल साथ आके खड़ी हो जाती है। अब उसमें से जो सीसीटीवी फुटेज में मैंने एक लड़के को निकलते देखा, और जब वो लड़की अपनी गाड़ी में बैठ गई थी उसका दरवाज़ा खोलते हुए भी मैंने देखा। अब वो लड़की ये बताती है कि उन लड़कों ने ज़बरदस्ती उसकी गाड़ी का दरवाज़ा खोला। सब लोग 3-4 लड़के थे, वो ज़बरदस्ती उसकी गाड़ी के अंदर घुस गए, उसको उठा के गाड़ी में बैठकर उसको पीछे वाली पैसेंजर सीट की तरफ धकेला। उन्होंने पीछे की तरफ धकेला। वो कहती इन्होंने मेरे साथ इतनी बदतमीज़ी की। उस लड़की को मारा जाता है, पीटा जाता है, बदतमीज़ी की जाती है। वो कहती मेरे से पैसे मांगे इन लोगों ने और उसके बाल खींचे, हर तरह की बदतमीज़ी उन्होंने उस बच्ची के साथ की, उस लड़की के साथ की। वो कहती कि पैसेंजर सीट के नीचे मुझे इस तरह उन्होंने धंसा दिया नीचे कि मेरा जो मुंह था वो नीचे सीट की तरफ हो जाता और ऊपर से वो मुझे मार रहे हैं, धक्के दे रहे हैं। मोबाइल मेरे कहती हाथ में था। उस मोबाइल के ज़रिए उस लड़की ने अपनी लोकेशन अपने शौहर को सेंड कर दी, भेज दिया उसने लोकेशन। कहती लड़कों को शक हुआ कि मैं शायद किसी से बात कर रही हूँ, किसी की आवाज़ आ रही है या कोई मोबाइल की कोई उन्होंने कोई वॉल्यूम सुना। कहती मैंने जो अपना मोबाइल था वो सीट के नीचे जो है ना वो बैग पीछे फेंक दिया। तो मैंने उस लड़की ने अपने शौहर को मैसेज भी कर दिया था, टेक्स्ट मैसेज भी कर दिया था कि ये वाक़या उसके साथ पेश आया। अब वो लड़की का जो शौहर था वो पुलिस को उसने इत्तला की। बहरहाल पुलिस की मदद से उस लड़की को जो है ना वो ढूंढने में उसकी लोकेशन के ज़रिए वो कामयाब हुए। उस लड़की का मैंने एक टीवी चैनल पर मैं सुन रही थी, मेरी आंखों में आंसू आ गए कि उस वक्त वो लड़की कितनी बेबस होगी। वो छुड़ाना चाह रही थी अपनी जान उनसे, लेकिन 4 लड़के और एक लड़की, इसका मुकाबला तो कोई नहीं कर सकता। तो ये क्यों हमारे मुआशरे में इस कदर ये वाक़यात बढ़ गए हैं? क्या जिन्होंने ये वारदात की उस बच्ची के साथ, क्या उनके घर में माँ नहीं है? क्या उनके घर में बहन नहीं है? क्या उनके घर में बेटी नहीं है? क्या उनको इस चीज़ का अदराक नहीं है कि कल को उनकी भी किसी बेटी के साथ, बहन के साथ कोई भी वाक़यात जो हैं वो पेश आ सकते हैं? ये सिर्फ आप बेहस नहीं है जो दूसरों की माँ बहनों बेटियों के साथ इस तरह करे, कोई और भी बेहस हो सकता है जो आपके घर में आपकी जो है ना वो किसी को निशाना बना सकता है। लेकिन शायद आपको तब भी फ़र्क ना पड़े। अगर आपको इस चीज़ से फ़र्क पड़ता होता तो शायद आप इस तरह की घिनौनी, घटिया, जलील हरकत आप कभी भी ना करते। मैं उस टाइम से इतना शौक में हूँ, वो जब मैंने फुटेज देखी, मैं भी दफ्तर से निकलती हूँ, मैं भी जाती हूँ। एक खौफ होता है ना, खौफ इंसान में आ जाता है कि आपका कोई कसूर नहीं है, आपने किसी को कुछ कहा नहीं है, किसी को गाली नहीं दी है, किसी का कुछ चुराया नहीं है, तो फिर आपके साथ ये ज्यादती क्यों? क्या इन ज्यादतियों का मदावा करने वाला कोई नहीं है? क्या कोई नहीं है जो इन वाक़यात को रोके? आप देखें बहुत खुशकिस्मती से वो बच्ची बच गई। पता नहीं उसके साथ क्या करते, उनको कैसे पता चल गया पुलिस पीछे आ रही है, उन्होंने उसको छोड़ दिया, अब वो उसको छोड़ के चले गए। बात यह है कि ये एक नहीं कई वाक़यात हैं। बच्चियों के साथ रेप के बहुत से वाक़यात हैं, अगवा बराए तावान के बहुत सारे वाक़यात हैं। मैं आपको मिस्र की एक यूनिवर्सिटी का वाक़या सुनाती हूँ।
مصر، یہ بھی 2 دن پہلے ہی خبر میری نظروں سے گزری، مصر کی یونیورسٹی میں ایک طالب علم لڑکا اور لڑکی ایک کلاس میں پڑھتے تھے، بہت سے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں کلاس میں. اس لڑکے نے ایک لڑکی کو پرپوز کیا، اس کو پسند کرتا تھا، اسے شادی کرنا چاہتا تھا. اس نے بارہا اس لڑکی کو پرپوز کیا، اسے منانے کی کوشش کی، اسے کہا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں. بارہا کہنے کے باوجود اس لڑکی نے انکار کیا. بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں. ضروری نہیں کہ آپ اگر لڑکا کوئی کسی کو پرپوز کر رہا ہے اور وہ لڑکی بھی اس کو ایکسیپٹ کر لے، اس میں کیوں لوگ انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں. اب اس مصری لڑکے نے کیا کیا، اس لڑکے نے سوچا کہ میں تو اس سے بدلہ لوں گا، اور اس لڑکے نے وہ بدلہ لیا. وہ لڑکی یونیورسٹی سے گھر نکلی، گھر جانے کے لیے اسٹاپ پر کھڑی ہوئی، وہ لڑکا بھی پیچھے آیا، اس نے چاقوؤں سے وار کرنا شروع کر دیا اس لڑکی کے اوپر. آس پاس کے لوگوں نے چھڑوانے کی کوشش کی، لیکن بڑا مشکل ہو رہا تھا چھڑوانا. جب بہت زیادہ لوگ وہاں پر اکٹھے ہو گئے اور اس کی طرف بڑھ رہے تھے تو اس لڑکے نے وہ چاقو اس لڑکی کی گردن پر چلا دیا. وہ لڑکی تڑپ تڑپ کر، اس لڑکی نے جان دے دی، وہ مر گئی، وہ لڑکی وہ جاں بحق ہو گئی. وہ لڑکی 24 گھنٹوں کے اندر پبلک پروسیکیوٹر نے جو مقدمہ تھا وہ فوجداری عدالت میں پیش کیا. 10 دن کے اندر وہاں کی عدالت نے فیصلہ سنایا. 10 دن کے اندر وہاں کی عدالت نے فیصلہ سنایا، اور عدالت نے فیصلہ سنانے کے بعد فیصلہ یہ سنایا کہ اس لڑکے کو سزائے موت دی جائے. یہ اس کا جو گھناؤنا جرم تھا اس کی سزا دی عدالت نے اس کو. ساتھ ہی عدالت نے پارلیمنٹ سے کہا کہ ایسی قانون سازی کریں کہ جب اس مجرم کو سزائے موت دی جائے تو وہ پورے ملک میں میڈیا پہ لائیو اس کی کوریج کی جائے. انہوں نے کہا کہ میڈیا کو دعوت دیں، آپ ایسی قانون سازی کریں. اب بات یہ ہے کہ مصری عدالت کا یہ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ پوری دنیا جب ان لوگوں کو مصر میں، جب پوری عوام ان کی وہ دیکھے گی کہ کس طرح اس مجرم کو لٹکایا گیا ہے پھانسی کے پھندے پہ، تو کوئی جرت نہیں کرے گا اگلی بار کسی کے ساتھ یہ زیادتی کرنے کی، کسی کو قتل کرنے کی، صرف اس بات پہ کہ اس نے انکار کر دیا شادی کرنے سے. لڑکی کسی کی کوئی جائیداد نہیں ہے، پراپرٹی نہیں ہے کہ آپ اس کو جو ہے نا اپنا حق جتانا شروع ہو جائیں. یہاں پر بھی بہت سے اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. کسی لڑکی نے شادی سے انکار کیا، یا اس لڑکی کے بھائی کو مار دیا جاتا ہے، باپ کو مار دیا جاتا ہے، یا لڑکی کے منہ پہ تیزابی پھینک دیا جاتا ہے، یا اس لڑکی کو مار دیا جاتا ہے. یہاں پر تو اس طرح نہ 24 گھنٹوں میں عدالتیں لگتی ہیں کسی عام بندے کے لیے. کسی عام بندے کے لیے کوئی عدالت اس طرح نہیں لگتی ہے. ہاں، سیاستدانوں کے لیے رات کے 1 بجے عدالتیں ضرور سنتی ہیں اور لگتی ہیں، اور اتوار والے دن بھی جو ہے نا وہ عدالتیں لگتی ہیں ہمارے یہاں سیاستدانوں کے لیے. عام بندوں کے لیے شاید نہیں لگتی ہیں. کیا عام بندوں کے لیے اس طرح عدالتیں لگیں کہ رات کے 1 بجے بھی آپ اس طرح کا کوئی واقعہ اگر کسی کی نالج میں آ جائے، کوئی عدالت میں لے بھی جائے، کوئی کہے کہ میں یہ عدالت میں مقدمہ لے کے جاتا ہوں، کوئی 24 گھنٹوں میں نہیں سنے گا. کوئی 8 دنوں میں جو ہے وہ فیصلہ دے کے نا مجرموں کو پھانسی پر نہیں لٹکائے گا. یہاں نون مقدم کا قتل ہو جاتا ہے، کسی کو نہیں پتہ چلتا، 7 مہینے تک مقدمہ چلتا ہے. قندیل بلوچ قتل ہو جاتی ہے اپنے بھائی کے ہاتھوں، اب اس کے بھائی کو بریت ہو گئی، اس کے بھائی کو آزادی مل گئی ہے. ہمارے ہاں معاشرے میں یہ ہو رہا ہے، اور دنیا ایسی مثالیں قائم کر رہی ہے کہ اس طرح کے مجرمان کو سرعام پھانسی دی جائے. لیکن ہمارے ہاں اس طرح کا اقدام اس لیے نہیں ہوتا کہ ہمارے اوپر بیرونی دنیا کا ایک پریشر ہے، یورپی ممالک کا پریشر ہے کہ آپ اس طرح سرعام پھانسی. وہ تو پھانسی کے خلاف ہے، سرعام پھانسی دینا تو دور کی بات ہے، وہ تو پھانسیوں کے خلاف ہے. تو ہم ڈرتے ہیں کہ ہماری تجارت بند ہو جائے گی، ہمارے جو کاروباری معاملات ہیں وہ ڈسٹرب ہو جائیں گے، ہماری جو تجارت ہے یورپی ممالک کے ساتھ اس کو دھچکا پہنچے گا. لیکن دوسری طرف انسانیت کا نقصان ہو رہا ہے. کسی کی بہن بیٹی آئے روز مر رہی ہے، قتل ہو رہے ہیں، اس کی کسی کو پرواہ نہیں ہے. پیسوں کا نقصان ہو جائے یہ برداشت نہیں ہے ہم سے، کسی کا جانی نقصان ہو جائے یہ برداشت کر کے یہ قوم جو ہے وہ مکمل بے حس ہو چکی ہے. تو میں وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ کہنا چاہتی ہوں، پرویز الہی صاحب، بڑے عرصے کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ کو موقع دیا پنجاب کی وزارت اعلیٰ کا، پنجاب کی عوام کی خدمت کرنے کا. آپ دوسرے کام بھی کیجیے، آپ ترقیاتی کام بھی کیجیے، آپ پنجاب کی حالت بھی بدلیے، لیکن پلیز ایک کام ضرور کیجیے آپ کہ اس طرح کے جو واقعات ہیں اس پر نظر رکھیں، اور جو ملوث ہیں، جو کردار ملوث ہیں ایسے واقعات میں، پلیز ان کو کڑی سے کڑی سزا دیجیے. بہت شکریہ.